अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम सिकंदर अली है। मैं आपसे कराची से मुखातिब हूँ। नाजरीन, आज आपको मैं प्रॉपर्टी के हवाले से जो सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दाखिल होती हैं, सिंध हाई कोर्ट उस पर क्या अहकामात देते हैं, तो उस बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। कौन कौन सी ऐसी सोसाइटियाँ होती हैं जहाँ पे लोगों को अपनी जमा पूंजी, उम्र की जमा पूंजी होती है, वो लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, वहाँ पे प्लाट वगैरह लेने चाहिए या नहीं, या उसके बारे में तो किन किन सोसाइटियों में ये मुकदमात चलते हैं। तो आज जो सिंध हाई कोर्ट में ये मुकदमात चले हैं उनमें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि महमूदुल हक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, स्कीम 33 में यहाँ पे गैर कानूनी कब्ज़ा है। ये डिस्ट्रिक्ट शर्की में है। यहाँ पे जमायत इस्लामी वालों ने और अवाम ने एक पिटिशन दायर की है। उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि उसकी क्या तफसीलात हैं, क्यों ये पिटिशन दायर की गई है। उसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दहली कॉलोनी है, यहाँ पे जो है दहली कॉलोनी में 80 गज की एक 11 मंजिला इमारत बनाई गई थी, वो गैर कानूनी है, तो उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। और एक महमूदाबाद नंबर 3 में गैर कानूनी तमीरात की है, और गुलशन मेमार में अहमद गोट है, उसकी इराजी पर तनाज़ा था, उसके ऊपर भी एक कब्ज़े का मामलात हैं जिसमें मुख्तियार कार को और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को सिंध हाई कोर्ट ने झाड़ पिलाई है। उसके अलावा मैं आपको एक बताऊं कि अनार गार्डन है स्कीम 33 में, ये अब्दुल्ला शाह गाजी गोट है जो अनार गार्डन है, यहाँ पे एक वहाँ की एक आपको बताना चाहता हूँ। तो ये सारी जो है सिंध हाई कोर्ट में जो सारे केस चलते हैं उसमें ये सिंध हाई कोर्ट में अनार गार्डन यहाँ पे अब्दुल्ला शाह गाजी गोट बनाया गया है, और उनकी सड़कें हैं वो क्लोज करके वहाँ पे अब्दुल्ला शाह गाजी गोट, वहाँ पे जो है सिंध हाई कोर्ट ने कहा है कि इसको मिसमार करके 17 माह तक जो है रिपोर्ट सिंध हाई कोर्ट में जमा कराई जाए। सिंध हाई कोर्ट ने बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को, डिप्टी कमिश्नर को, ईस्ट को, शर्की को और मुख्तियार कार को हुक्म जारी किया है। इसके अलावा अहमद गोट जो है गुलशन मेमार में है, उसके बारे में जो है सिंध हाई कोर्ट ने एडवोकेट जनरल सिंध, थाना गुलशन मेमार के SHOs को और डिप्टी कमिश्नर ईस्ट को अहकामात जारी किए कि 1987 के बाद कोई भी गोट है वो लीज़ नहीं हो सकता। तो ये लीज़ कैसे दी गई, अलाटमेंट कैसे दी गई, मुख्तियार कार सिंध सनद गोठाबाद को कहा गया कि ये सनदें जो हैं कैसे दी गई, 260 स्क्वायर यार्ड पे ये गोट कैसे बनाया गया, उसके बारे में भी पेशरफ्त रिपोर्ट सिंध हाई कोर्ट ने अपना मांग ली है। जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी पे मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच है, उन्होंने महमूदाबाद नंबर 3 में गैर कानूनी जो है तामीरात पे वो उसके बारे में भी रिपोर्ट पेश की है। उसमें सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को कहा कि फौरी तौर पे गैर कानूनी जो हैं इमारतें हैं और उनको जो है मिसमार करके सिंध हाई कोर्ट में 45 रोज़ में रिपोर्ट जमा कराई जाए। दहली कॉलोनी में भी एक 80 गज पे 11 मंजिला बनाई गई थी। यहाँ पे तारिक अली एडवोकेट जो कैंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन की तरफ से पेश हुए, उनको जो अदालत ने कहा कि ये इमारत कैसे बनी, उनको गिरा दिया जाए। तो किस तरह आप ये इमारतें बनाते हैं, जब इमारतें बन रही होती हैं तो उस वक्त क्यों नहीं करते। तो मनोड़ा में भी जो है कैंटोनमेंट मनोड़ा को भी अहकामात जारी किए सिंध हाई कोर्ट ने। उसके अलावा जो अहम यहाँ पे महमूदुल हक कोऑपरेटिव सोसाइटी स्कीम 33 में जमायत इस्लामी की शर्की की तरफ से ये अपना पिटिशन दायर की गई थी कि उनके खातों में हेरा फेरी की गई है, मुख्तियार कार ने मिली भगत करके बिल्डर्स से कब्जा करवाया गया है, तो वहाँ पे जो डेवलपमेंट हो रही है उसको भी फौरी तौर पे रोका जाए, प्लाटों पे जो कब्जा है वो वापस दिलवाए जाएं। तो इस बारे में सिंध हाई कोर्ट ने जो है अपना नोटिस जारी करके महमूदुल हक कोऑपरेटिव सोसाइटी सेक्टर 48 में गैर कानूनी कब्जा जो है उसके बारे में दरख्वास्त जमायत इस्लामी की तरफ से दाखिल की गई थी, उस पर भी रिपोर्ट तलब की गई है। तो इस बारे में आइए तो जमायत इस्लामी की तरफ से जो दरख्वास्त दायर की गई है
تو میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے جماعت اسلامی کے رہنماؤں نے سندھ ہائی کورٹ میں کیا کہا اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. اور جن جن دوستوں نے یہ میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اگلی جانکاری جو ہے سندھ ہائی کورٹ کے بارے میں پراپرٹیز کے حوالے سے ملتی رہے. شکریہ. محمود الحق ہاؤسنگ سوسائٹی کی کارپوریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، اس کا کیس لے کے یہاں پہ آئے ہیں اور کافی عرصے سے لوگوں نے سالوں سے لوگوں نے یہاں پہ پلاٹ لیے ہیں، پیسے جمع کرائے ہیں، ڈیولپمنٹ چارجز دیے ہیں، وہ ساری چیزیں وہ دے چکے ہیں، لیکن ان کو ابھی تک پلاٹ یہاں پہ نہیں ہے. پچھلے دن مجھے پتہ چلا کہ اس کے اندر اس پوری سوسائٹی کے اندر کچھ 6 سے 7 سیکٹر ہیں. ایک سیکٹر ایسا صرف ایسے ہے جس میں 48 ہے، جس کا نام ہے، اس کی ایک سیل ڈیڈ ان کے پاس موجود ہے مینجمنٹ کے پاس. انہوں نے مینجمنٹ نے نہ اس کی میوٹیشن کرائی ہے. کچھ دنوں پہلے وہاں پہ اس زمین کے اوپر بھی ایک گروپ نے آ کے قبضہ کر لیا اور انہوں نے اس بات کو کلیم کیا کہ یہ زمین ان کی ہے. اور پھر انہوں نے جو پہلے سے محمود الحق کی سوسائٹی کی جو زمین کے اوپر جو باؤنڈری وال تھی وہ توڑ کے اپنی ساری باؤنڈری وال بنا کے وہاں پہ قبضہ کر کے سب کچھ کرا دیا. ایسی صورتحال کے اندر جو غریب لاٹیز ہیں، جو عام لاٹیز ہیں، جن کے ایک ایک 2 گھر ہیں وہاں پہ، وہ کدھر جائیں اور کیا کریں؟ وہ مینجمنٹ کے پاس جاتے ہیں تو وہ ان کو کبھی آج کی کہانی سناتے ہیں، کبھی کل کی کہانی سناتے ہیں، کبھی پرسوں کی کہانی سناتے ہیں. وہ حکومت کے پاس جاتے ہیں تو حکومت کہتی ہے کہ زمین کسی اور کی ہے، انہوں نے میوٹیشن نہیں جمع کی. تو ایسی صورتحال کے اندر جماعت اسلامی نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم حق کی آواز بنیں گے، مظلوم کی آواز بنیں گے. اور مظلوم کی آواز بننے کے بعد مظلوموں کو ان کو حق دلانے کے لیے جس سطح تک ہمیں جانا پڑا ہم جائیں گے. اور اس سلسلے میں ہم نے کراچی کے مائع ناز جو وکیل ہیں محترم عثمان فاروق صاحب کو اس کیس کمپلیٹ کرنے کے لیے ہم نے ان کو یہ کیس دیا ہے. عثمان فاروق صاحب کی جو ہسٹری ہے اس میں ماشاءاللہ انہوں نے بہترین طریقے سے لوگوں کو حق بھی دلایا اور اس پہ کام کیا. تو انشاءاللہ عثمان فاروق صاحب کے ساتھ مل کے جماعت اسلامی اس کیس کو پرسو کرے گی اور یہاں پہ مظلوموں کو ان کو حق دلانے کی پوری کوشش کرے گی. ایک بات آخر میں کہہ دوں، جب سے ہم نے یہ طے کیا کہ ہم یہ کیس پہ جائیں گے اور کیس کے معاملات کو ہم ہینڈل کریں گے، اس کے بعد سے مستقل مینجمنٹ جو ہے نا ہمیں پریشر کر رہی ہے اور ہمارے پر ٹیلی فون کیے جا رہے ہیں، ہمارے الاٹیز کو ہراساں کیا جا رہا ہے، سارے الاٹیز کو. اور ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے یہ کیس کرنے کی کوشش کی تو جو آپ پہ ذمہ دار ہوں گے تمام چیزوں. ہم مینجمنٹ کو اور حکومت کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ جتنے الاٹیز ہیں یہ بے یار و مددگار نہیں ہے، یہ بے سہارا نہیں ہے. جماعت اسلامی ان کے ساتھ کھڑی ہے اور ہم ظلم کے خلاف کھڑے ہو کے اور ظالم کو ہم اس کو کوئی سبق سکھائیں گے کہ لوگوں کے ساتھ جو کچھ کیا جائے. کراچی کے اندر، پورے کراچی کے اندر جس طرح اس پوری سوسائٹیز کے اندر، اس طرح پورے علاقوں کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، چاہے وہ سوسائٹیز ہوں، چاہے بلڈرز ہوں، جس پہ لوگوں نے لاکھوں کروڑوں اربوں روپے یہاں پہ لگائے ہیں اپنی زندگی کے اور ان کو ان کا حق نہیں ملتا. ہم ان لوگوں کا حق دلا کے رہیں گے اور وہ سارے کام کریں گے جس کا حق یہ سب لوگ رکھتے ہیں. جی آپ کچھ یہ ایک آپ کی سوسائٹی کا روزہ نہیں ہے، اس شہر کی 70% سے زائد زمین کا یہی روزہ ہے.